अस्सलाम वालेकुम। आज के दिन की हम टिप्स पर आ जाते हैं, डायरेक्ट आ जाते हैं, ज़्यादा वक्त नहीं लेते आपका। आज जो हमने टिप शेयर की आपके साथ वो थी कि इफ़ यू आर नॉट सक्सेसफुल इन एनी वर्क देयर विल बी टू रीज़न, आइदर यू डिड नॉट इंटेंड टू डू इट और यू डिड नॉट नो हाउ टू डू इट। यानी इसके पैरेंथेसिस के अंदर मैंने उर्दू में नियत लिख दिया। नियत का इंग्लिश तर्जुमा मेरे पास तो अवेलेबल नहीं था। तो इसके पीछे क्या राज है, ये टिप क्यों बनाई गई कि अगर आपकी नीयत जेन्युइन हो तो ये हो ही नहीं सकता कि काम में सक्सेस ना मिले। वो सक्सेस ज़रूरी नहीं है वैसी सक्सेस हो जैसी आप चाहते हैं, या तो उससे बहुत ज़्यादा अच्छी होगी या उससे यूनिक होगी। फिर ये है कि आप यू हैव टू लर्न टू इंटेंट। अगर आपको ये नहीं समझ में आ रहा तो साहिब इल्म के साथ बैठ के नियत करना सीखें। याद होगा मैंने कहा नियत के लिए सबसे पहले तौबा करनी पड़ती है। तहज्जुद में बैठ के तौबा करें ताकि गायबाना तौबा हो। फिर आप अल्लाह से दुआ करें, फिर आप सदका करें, फिर आप मुशक्क़त वाली नेकी करें, फिर आप परहेज़गारी करें यानी गुनाहों से बचें। ये सब इंग्रेडिएंट्स हैं नियत के। नियत इसे नहीं कहते हाँ यार मैं कर लेता हूँ, नहीं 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 नहीं, इसे नियत नहीं कहते। प्रॉपर नियत जो है उसके अंदर ये सारी चीज़ें जो हैं वो शामिल होगी। अगर ये हो गई तो नियत होगी, अगर ये नहीं होगी तो फिर ड्रामेबाजी है सिर्फ। जैसे बहुत से लोग हमारे इस कोर्स में मज़ा नहीं कर रहे, उसकी मेन वजह ये है उनकी नीयत ही नहीं है करने की। डायरेक्टली कहूँगा मैं कोई इसमें लगी लपटी नहीं कह रहा। जिसकी नीयत होती है करने की, अल्हम्दुलिल्लाह हमने दीवारों से इल्म लिया है। बिलीव मी, गुजर रहे हैं तो एक रुबाई लिखी हुई नज़र आ गई जो कि मैं 90% अपनी स्पीचेस में मैंने बोली। लाख चाहता कि ऐसे में भी खामोश रहूँ, बेनियाज़े असर चश्मो लबो गोश रहूँ, आदिए दर गुजरो रमूज़ो फरामोश रहूँ, वक्फ़े मीना सिफ्ते बादाए सरजोश रहूँ, मगर अफसोस कि अब ज़ब्त का यारा ना हरा, साफ गोई के सिवा चारा ना रहा। 20 साल पहले याद की थी। अभी मैं पिछले दिनों में एक भतीजा हमारा आया, अल्लाह खुश रखे, अरसल में निजात, तो उसने कहा चाचू ये यार मैथ का एक जल्दी से सवाल तो सॉल्व करके दो। मैंने सवाल लिया, ठक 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 करना शुरू किया तो भाई वगैरह सारे बैठे हुए थे। मैंने कहा 7 साल के बाद मैथ पे नज़र डाली है, अल्हम्दुलिल्लाह हाथ रुक नहीं रहा। क्यों? पढ़ के किया था। बहरहाल नीयत मैंने बता दी। अब आप पे डिपेंड करता है कि नीयत किस चीज़ की आपने की हुई है। सही हो गया। अच्छा जी, एक दौर था मेरे पास लोग आते थे तो मैं कहते थे जिस वजह से आए, मेरे से भरम सीखने आए हो तो सिर्फ भरम मिलेगा। सही होगी ना? अगर मेरे से शोहरत की टिप्स लेने आए तो सिर्फ शोहरत की टिप्स मिलेगी। अगर मेरे पास इल्म के लिए आए हो तो हर लम्हे इल्म मिलेगा। आर्टिकल जो आपने शेयर किया वो आप लोगों के साथ वो था 7 रूल्स ऑफ लाइफ। Let it go. Never run a good day by day thinking about a bad yesterday. अगर आपका कोई एक दिन बुरा गुजरा है उसकी वजह से आने वाले दिनों को बुरा ना कर लें। अगर किसी एक पेपर में कम नंबर हुए, कोई एक आपकी जो मर्जी के मुताबिक रिजल्ट नहीं है किसी भी चीज़ के अंदर, तो उसकी वजह से अपनी सारी ज़िंदगी ना ख़राब कर लें। उसकी वजह से अपने इर्द गिर्द वालों की ज़िंदगी को नहीं ख़राब कर देना आपने। सही हो गया। सेकंड, इग्नोर देम, डोंट लिसन टू अदर पीपल, लिव अ लाइफ दैट इम्पार्ट टू यू। आपने पूरी दुनिया से सर्टिफिकेट नहीं लेने। हमारे बहुत सारे लोग जो हैं वो इस वजह से भी नाकाम ज़िंदगी गुजारे। लोग क्या कहेंगे, हमारे इर्द गिर्द के लोग क्या कहते हैं। आप यकीन कीजिए कि ऐसे ऐसे बेहुदा लिबास लड़के और लड़कियों ने पहने हुए होते हैं। मैं उनसे कहता हूँ, क्या कहते हैं, हमें भी बुरा लगता है लेकिन आजकल का फैशन है ये। बिलीव मी, मैं बिल्कुल सच कह रहा हूँ। बहुत सारी ऐसी हरकतें करते हैं वो लोग। आप नाच गाने की महफिलें कर लें, घरों के सजाने के उल्टे सीधे तरीके कर लें, वजह क्या है जी, लोग क्या कहेंगे। बस फिर यहीं रुक जाओगे। फिर इससे आगे फिर हर साल जब सैलाब आया करेगा ना, माजरत के साथ बस भिखारी बन के मांगते रहोगे तुम लोग। गिव इट टाइम, टाइम हील्स एवरीथिंग। अगर कोई भी इंसिडेंट होता है, एक्सीडेंट क्या है, बैड इंसिडेंट इज कॉल्ड एक्सीडेंट, तो आपने क्या करना है, दोबारा से स्ट्रगल शुरू करनी है और उसे हील होने देना। टाइम की से हर चीज़ हील हो जाती है।
ماں کا مرنا ہیل ہو جاتا ہے. سب سے بڑا اس دنیا میں کہتا ہوں جو حادثہ ہوتا ہے وہ ماں کا اس دنیا سے جانا ہوتا ہے. لوگ اس کے باوجود زندہ رہتے ہیں. Don't compare. The only person you should try to beat the person you were yesterday. اگر مقابلہ کرنا ہے تو اپنے کل والے سے کرو. میں نے جو کل تھا آج مجھے اس سے آگے ہونا چاہیے. میں جو آج ہوں پرسوں مجھے اس سے آگے ہونا چاہیے ہے. مومن کے کوئی سے 2 دن ایک جیسے نہیں ہوتے. کیا بات فرما. میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک ایک بات سونے سے لکھنے کے قابل ہے. اگر آپ یقین کریں سیرت کا کورس میں کروا رہا تھا تو ہمارے ایک شاگرد کہتے ہیں سر سارے کورسز چھوڑ دیں, سیرت جو ہے لوگوں کو سمجھ آ جائے. میں نے کہا یہ دوسرے سبجیکٹ سپورٹیو سبجیکٹ ہیں. ہم علم میں اتنے نیچے چلے گئے ہیں کہ ہمیں ڈائریکٹ سیرت سمجھ ہی نہیں آ رہی. ابھی دیکھیں نا انہوں نے کیا کہہ دیا. آپ نے اپنے کل سے اپنے آپ کو کمپیئر کرنا ہے اور اس میں ترقی ہونی چاہیے. اور میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا, وہ مومن ہی نہیں جس کے 2 دن ایک جیسے ہیں. اس کا مطلب ہے ڈفر مومن اللہ کو پسند ہی نہیں ہے. ڈفر مومن ہی نہیں ہے. Stay calm. It's okay not to have everything figured out. Know that in time you will get there. دیکھیں اگر کوئی آپ نے ڈیزگنیشن طے کرنی ہے, کوئی بھی چیز کرنی ہے تو چھوٹے چھوٹے سٹیپس ہوتے ہیں. چھت پہ جانا ہو نا 20 فٹ اوپر والی چھت پہ جانا تو ایسے نہیں ہوتا ڈائریکٹ جمپے مارتے رہو. چھوٹے چھوٹے اسٹیئرز بنائے جاتے ہیں. 10 فٹ کی چھت ہے 12 اسٹیئرز ہوں گی. 20 فٹ کی چھت ہے 18 اسٹیئرز ہوں گی. اس طرح اسٹیئرز بنائی جاتی ہیں. یہی زندگی میں آگے جانے کا ہوتا ہے. تو اپنے آپ کو سکون میں رکھیں, چھوٹی چھوٹی کامیابیاں لیتے ہوئے اس بڑی کامیابی کی طرف جائیں. اٹس آن یو, اونلی یو آر ان چارج آف یور ہیپینس. دیکھیں یو ورسز یو والی بات کروں گا, سجن شاہ والی. آپ ہی واحد انسان ہو جو آپ اپنی زندگی بدلی کر سکتے ہو. اگر کوئی پوچھتا ہے نا کہ آپ کی زندگی کون تبدیل کر سکتا ہے, آپ خود اپنی زندگی تبدیل کر سکتے ہیں. آپ کی زندگی کو ابھی تک تباہ کس نے کیا؟ آپ نے خود اپنی زندگی کو تباہ کیا. کوئی دوسرا ابھی تک ایسا نہیں آیا تھا جس کی وجہ سے آپ تباہ ہوئے ہوں. جس دن آپ کو یہ پتا چل گیا اس دن آپ نے تھیوری آف دوسرا کو اٹھا کے پھینک دینا کچرے میں, اور آپ نے کہنا کہ جب میں نے ہی اپنے آپ کو تباہ کیا اور میں ہی اپنے آپ کو ٹھیک کر سکتا ہوں تو میں آج ہی سے شروع ہو جاتا ہوں. لیکن یہ ماننے میں لوگوں کو 40 سال لگ گئے. آپ بھی نہیں مان رہے ہوگے ابھی. اسمائل, لائف از شارٹ, انجوائے اٹ وائل یو کین. میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہر وقت چہرے پہ مسکراہٹ رہا کرتی تھی. کیوں؟ پازیٹیو تھنکنگ. آپ اگر اپنے آپ کو پازیٹیو رکھیں گے تو ہر وقت اسمائل ہوگی. آپ کے کوئی انسیڈنٹ ہو جائے گا, آپ کو ایکسیڈنٹ ہو گیا, آپ کے لاکھوں لٹ گئے, صحیح ہو گیا. اللہ نے چھوٹی بیماری دے کے بڑی بیماری سے بچایا ہوا ہوتا ہے, چھوٹی آزمائش دے کے بڑی آزمائش سے بچایا ہوا ہوتا ہے. ہر وقت پازیٹیو رہیں, ہر وقت اپنے فیس ایکسپریشن جو ہے وہ پازیٹیو رکھیں. اس کے لیے اسرٹیو رکھیں. دنیا کے معاملات تو چلتے رہیں گے. جتنے بھی نیگیٹو لوگ ہوتے ہیں وہ بیماریاں لگا لیتے ہیں, اور جتنے بھی پازیٹیو لوگ ہوتے ہیں ان کو اس طرح کی کوئی بیماری نہیں ہوتی جو کہ ریلیٹڈ ٹو انزائٹی, فوبیا, فیئر یا ان چیزوں سے ریلیٹڈ ہے. میرے خیال سے صاحب کو میں نے ایکسپلین کر دیا. کوشش کریں اس کو سمجھیں, بار بار سنا کریں, سیکھیں, اور جن لوگوں کو آپ سکھا رہے ہیں ان کو فارورڈ بھی کیا کریں. طالب دعا متاج دعا. السلام علیکم.